बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद ज़िशान बशीर है और मैं आपको अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ पर भी होंगे बफज़ल खुदा खैरियत से होंगे और शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। इमरान खान साहब ने आज वीडियो लिंक के ज़रिए ख़िताब किया और ख़ासे गुस्से में वो दिखाई दिए, ख़ासे जज्बाती वो दिखाई दिए। और डेफिनेटली नेचुरल एक चीज़ है, जब एक शख्स के घर पर कोई हमलावर होता है तो फिर इस तरह का गुस्सा, इस तरह का जो है वो जज्बात नेचुरल हैं, ये कुदरती अमल है। इमरान खान साहब के घर पर, रिहाइशगाह पर जिस तरह से धावा बोला गया गैर कानूनी तौर पर और कहा यह गया कि जी हमारे पास सर्च वारंट थे, खातून घर पे हैं, इमरान खान साहब की अहलिया अकेली जो है वो घर पर हैं, वहाँ पर ऐसे में जो है वो धावा बोलना, घर की तलाशी लेना और उसके बाद जो है वो ऐसी चीज़ें वहाँ से बरामद करवाना जिनका नामो निशान तक नहीं था। कहा गया कि जी शराब बरामद की गई है, यहाँ से असलहा बरामद किया गया है, इस तरह के बयानात देना यकीनन उसके बाद जो है वो इमरान खान साहब का इस तरह का रद्द-ए-अमल आना एक फितरी चीज़ था, एक नेचुरल चीज़ था। इमरान खान साहब ने गुस्से का इजहार भी किया। उन्होंने अहमक जैसे अल्फाज इस्तेमाल किए, बेवकूफ़ कहा, बेगैरत कहा, इस तरह के जो है वो वर्ड्स इमरान खान साहब ने आज अपने ख़िताब के दौरान इस्तेमाल किए। और उनका ये कहना था कि जिस तरह से मेरे घर पर धावा बोला गया है, इस तरह की मिसाल जो है वो कहीं नहीं मिलती, इस तरह की फस्तायत की मिसाल कहीं नहीं मिलती। इसके अलावा उन्होंने जो है वो इस्लामाबाद का जो अहवाल था वो भी बयान किया कि किस तरह से वहाँ पर आंसू गैस की शेलिंग की गई और कैसे वहाँ पर तहरीक इंसाफ के कारकुनों को और वहाँ पर जो दीगर अवाम थे उन्हें निशाना बनाया गया। इमरान खान साहब का ये कहना था कि जब वो ज़मान पार्क से अपने घर से निकले थे इस्लामाबाद के लिए तो उन्हें इस चीज़ का आइडिया था, उन्हें पता था कि कोई इस तरह की कार्रवाई जो है वो की जा सकती है, या तो उन्हें मारने की कोशिश की जाएगी या उन्हें वहाँ पर गिरफ्तार किया जाएगा। तो इमरान साहब कहते हैं कि मैंने इस मौके पर बुशरा बीबी को अलविदा कहा, उन्हें खुदा हाफिज़ कहा, और क्योंकि ये बात उनके जहन में थी, ये पता था कि कोई इस तरह की जो है वो कार्रवाई हो सकती है। और उसके बाद जब वो इस्लामाबाद पहुंचे हैं तो वहाँ पर सब कुछ जो है वो टीवी चैनल्स की स्क्रीन्स ने भी दिखाया है, या इवन के जो सोशल मीडिया था वहाँ पर बहुत चीज़ें, बहुत तस्वीर और वीडियोस जो हैं वो वायरल हो रही थी। लेकिन जो टीवी चैनल्स हैं उनके लिए पैमरा की जानिब से कुछ पाबंदियाँ थी, लेकिन बहरहाल कुछ चैनल्स ने जो है वो दिखाया भी और उन्हें भी फिर पाबंदी का सामना करना पड़ा। बहरहाल तो इमरान खान साहब ने जो है इस चीज़ का इज़हार आज वालिहाना अपने इस खिताब में किया है। इसके अलावा उनका ये कहना था कि जब इंतखाबात अनाउंस हो चुके हैं, इलेक्शंस अनाउंस हो चुके हैं, तो ऐसे में दफ़ा 144 का नफाज इंतखाबी सरगर्मियों से रोकना है, हमें जो है वो महदूद करना है ताकि हम अपनी इंतखाबी सरगर्मियाँ ना कर सकें। ये इस तरह के हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि इनके अपने गले पड़ेंगे। इसके अलावा जो पीर के दिन जिस जलसे का ऐलान किया गया था, मीनार पाकिस्तान में जो जलसा होना था, अब इमरान खान साहब ने कहा है कि वो बुध के रोज़ जलसा होगा और एक तारीखी जलसा होगा और अवाम उसमें बता देंगे कि वो क्या चाहते हैं, वो हक के साथ खड़े हैं, वो सच के साथ खड़े हैं। मीनार पाकिस्तान पर बुध के रोज़ अब ये तारीखी जलसा होने के लिए जा रहा है। इसके अलावा खान साहब ने जो है ये कहा कि जी इंतखाबी सरगर्मियों के सिलसिले में जब हमने इस जलसे की अनाउंसमेंट की, इस अपने इज्तिमा की अनाउंसमेंट की, तो इसको रोकने की कोशिश की गई। जो ज़िले इंतज़ामिया है उसकी जानिब से भी इस तरह के जो है वो बयानात आए, लेकिन उन्होंने कहा कि हमने ये इसको रीशेड्यूल किया पहले पीर के रोज़ और अब जो है वो बुध के रोज़ कर दिया है, और उन्होंने कहा कि बुध के रोज़ हम ये जलसा अब करने के लिए जा रहे हैं। इसके अलावा इमरान खान साहब ने अपने ख़िताब में कुछ चीज़ें और भी जो है वो बड़े खुले अल्फाज में बताई हैं, इंकशाफ किया है। लंदन प्लान का जिक्र उन्होंने किया। लंदन प्लान है क्या? नवाज शरीफ साहब की जानिब से ये कहा गया कि जी इमरान खान को गिरफ्तार किया जाए, नाअहल किया जाए, उसके बाद फिर वो पाकिस्तान वापस आएंगे और इलेक्शंस में जो है वो हिस्सा भी लेंगे और अपनी इंतखाबी सरगर्मियाँ भी करेंगे। लेकिन अब खान साहब का ये कहना है कि जी लंदन प्लान का ये हिस्सा है कि इमरान खान को मार दिया जाए, कत्ल कर दिया जाए। तो खान साहब कहते हैं कि जब नवाज शरीफ ने वहाँ पर ये बात की तो जो उस महफिल में बैठे कुछ लोग थे उनकी जानिब से कहा गया कि ये तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, आवाम का बहुत सख्त रिएक्शन जो है वो इस पर आएगा। लेकिन नवाज शरीफ साहब का जवाब ये था कि जी कोई मसला नहीं है। जब बेनज़ीर का इंतकाल हुआ था, जब उन्हें खुदकुश हमले का निशाना बनाया गया था, तो 15 दिन 20 दिन जो है वो अवाम का रिएक्शन आया था, उसके बाद सब कुछ नॉर्मल हो गया था। तो यहाँ पर भी 20 दिन 25 दिन 1 महीना जो है वो अवाम ज़रा गुस्सा दिखाएंगे, अवाम की जानिब से एहतजाज और मुजाहरे हो जाएंगे, उसके बाद सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। लेकिन खान साहब ने कहा कि ये अब ऐसा नहीं है, अब कौम में शऊर आ चुका है, कौम जाग चुकी है, कौम इस वक्त जो है वो अपनी आज़ादी की जंग लड़ रही है।
چھوٹے چھوٹے بچے آپ دیکھیں وہ نعرے لگا رہے ہوتے ہیں، ہم لے کے رہیں گے آزادی، ہم چھین کے رہیں گے آزادی، حقیقی تبدیلی کی بات ہو رہی ہے، سسٹم بدلنے کی بات ہو رہی ہے۔ تو یہ عمران خان صاحب نے جو ہے اس چیز کا آج بالکل کھلے الفاظ میں اظہار بھی کیا ہے اور یہ وارننگ بھی دی ہے کہ اگر اس طرح کی کوئی کارروائی کی جاتی ہے، انہیں مارنے کی کوشش کی جاتی ہے، تو پھر عوام جو ہے وہ چھوڑیں گے نہیں۔ عوام جو ہے وہ بالکل باشعور ہو چکے ہیں، عوام سڑکوں پر آئیں گے اور عوام بتا دیں گے کہ جو ہے اب یہ سسٹم نہیں چلنے والا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ عمران خان صاحب نے کہا کہ میں جب بھی بات کرتا ہوں پاکستان کی بہتری کی، یہاں کے سسٹم کو بدلنے کی، تو کہا یہ جاتا ہے کہ جی اس کو تباہ کرنے چلا ہے، عمران خان اس کو تباہ کرنے کی بات کرتا ہے۔ تو خان صاحب نے کہا کہ پاکستان جو ہے وہ خدا نہ خواستہ سری لنکا بننے کے لیے جا رہا ہے۔ یہاں پر پاکستان کا دیوالیہ آلموسٹ نکل چکا ہے، پاکستان ڈیفالٹ کر چکا ہے، آئی ایم ایف آپ کو قرض نہیں دے رہا۔ اور یہ آئی ایم ایف کے حوالے سے جو خان صاحب نے بات کی، اس بارے میں میں ایک اور چیز جو ہے وہ یہاں پر لنک کرتا چلوں، وہ یہ کہ آئی ایم ایف کی جانب سے جو شرط رکھی گئی تھی کہ 2 ماہ میں جو ریزروز ہیں پاکستان کے وہ $10 ارب ہونے چاہیے، اس کے لیے اب یہ کہا گیا تھا کہ جی یقین دہانیاں چاہیے۔ پاکستان نے کہا تھا کہ دوست ممالک ہیں، ہم وہاں سے ڈالرز جو ہے وہ لیں گے اور ہمارے ریزرو $10 ارب ہو جائیں گے۔ تو اس کے بارے میں آئی ایم ایف نے یقین دہانیاں مانگ لی ہیں کہ یقین دہانی ہوگی، وہ ممالک دوست ممالک جہاں سے ڈالرز لینے ہیں وہ یقین دہانی کروائیں گے، تو اس کے بعد ہی آئی ایم ایف جو ہے وہ امداد دے گا، اس سے پہلے آئی ایم ایف کی جانب سے بھی امداد نہیں ملنے والی۔ تو اسی لیے اب دوڑیں لگی ہیں، شہباز شریف صاحب اور اسحاق ڈار صاحب یہ تمام لوگ اب رابطے کر رہے ہیں۔ چائنا سے $50 کروڑ آ چکے ہیں اور کہا یہ جا رہا ہے کہ مزید $50 کروڑ ان سے ملیں گے، کب تک ملیں گے ابھی پتہ نہیں ہے۔ یو اے ای سے، قطر سے جو ہے وہ بات چیت ہو رہی ہے کہ وہ یقین دہانی کروا دیں کہ ہمارے جو ہے وہ ہمیں ڈالرز ملیں گے، ہمارے ریزرو جو ہے وہ بڑھ جائیں گے اور اس کے بعد پھر ہمیں آئی ایم ایف سے یہ بیل آؤٹ پیکج مل سکے گا۔ تو خان صاحب نے اس چیز کا بھی ذکر کیا کہ جی خدا نہ خواستہ سری لنکا بننے کے لیے جا رہے ہیں ملک، اور جب اس طرح کی بات میں کرتا ہوں، یعنی کہ خان صاحب بھی کہتے تھے کہ جب بھی ہم نے اس طرح کی بات کی ہے، پاکستان کی بہتری کی بات کی ہے، تو یہ کہتے ہیں کہ جی پاکستان کو تباہ کرنے کی باتیں کر رہا ہے۔ تو عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ اس وقت قوم اتنی باشعور ہے کہ انہیں پتہ ہے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، میں ہوں یا نہیں ہوں، لیکن اب عوام جو ہے وہ آرام سے نہیں بیٹھے گی۔ عوام کو پتہ چل چکا ہے کہ یہ تمام لوگ کون ہیں، حق اور سچ پہ کون کھڑا ہے، اور عوام جو ہے اب صرف حق اور سچ کا ساتھ دیں گے۔ تو یہ آج کا خطاب تھا اور بڑا جو ہے وہ جذباتی خطاب تھا عمران خان صاحب کا۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ زمان پارک کا ذکر کرتے ہوئے وہ جذباتی ہو گئے، اور جس طرح سے میں نے پہلے کہا کہ بالکل ایک فطری عمل ہوتا ہے، ایک نیچرل چیز ہوتی ہے کہ جب کسی کے گھر پر کوئی حملہ آور ہو تو پھر اس کے بارے میں وہ اس طرح کے الفاظ استعمال کرتا بھی ہے۔ خان صاحب نے بہت سخت الفاظ بھی استعمال کیے، جھوٹوں کی رانی انہوں نے مریم نواز کے لیے کہا، اور انہوں نے کہا کہ جی پلڑا برابر کرنے کی بات کی جاتی ہے کہ جب تک پلڑا برابر نہیں ہوگا تب تک الیکشن نہیں ہوں گے، جب تک لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہوگا تب تک الیکشن نہیں ہوں گے۔ اور خان صاحب نے کہا کہ لیول پلینگ فیلڈ ان کے لیے یہ ہے کہ عمران خان کو مائنس کر دیا جائے، عمران خان کو یا تو گرفتار کر لیا جائے یا مار دیا جائے، اس کے بعد پھر یہ لیول پلینگ فیلڈ ان کے لیے بن جائے گا اور پھر یہ الیکشن کی طرف جائیں گے۔ تو بہرحال یہ وہ تمام تر صورتحال ہے جو کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے اندر جو ہے وہ ڈیولپ ہوئی ہے۔ اب بدھ کے روز یہ جلسہ ہونے کے لیے جا رہا ہے، تحریک انصاف کی جانب سے عمران خان صاحب کی جانب سے باقاعدہ طور پر یہ اعلان کیا گیا ہے کہ بدھ کے روز مینار پاکستان پر لاہور میں یہ جلسہ ہوگا، اور انہوں نے انویٹیشن دیا ہے، انہوں نے کال دی ہے اپنے تمام تر کارکنوں کو، عوام کو کہ جو دیگر شہروں میں ہیں وہ بھی مینار پاکستان پہنچے، اور جس طرح سے گزشتہ جلسے جو بھی مینار پاکستان پر ہوتے رہے ہیں، 2011 کا تاریخی جلسہ تھا، اس کے بعد جو ہے وہ ہوتے رہے ہیں، تو عمران خان صاحب نے کہا کہ ایک بار پھر سے ہم نے یہ بتا دینا ہے کہ یہ ایک تاریخی جلسہ ہے، یہ ایک تاریخی اجتماع ہے، تاکہ ان کی آنکھیں اور ان کے کان کھل جائیں، اور جو یہ الیکشنز ڈیلے کرنے کی بات کر رہے ہیں یا اس سلسلے میں جو بھی ہتھکنڈے آزما رہے ہیں ان سے یہ باز رہیں اور بہتر طریقے سے جو ہے وہ الیکشنز میں جائیں، اور ہمیں بھی اپنی انتخابی مہم چلانے دیں، ہمیں اپنی انتخابی سرگرمیاں کرنے دیں۔ آج کی ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔